अकरम साहब मेरे साथ मौजूद हैं, बात करेंगे। अकरम साहब, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, आज का जो आपका रोड शो था उसको किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है, बड़ा ही उसका फजल करम है कि इतना जोश और वलवला जो था वो मैंने लोगों में देखा, और सिर्फ मेरे अल्लाह की मेहरबानी है। और इंशाअल्लाह ताला मुझे तवक्का है इससे भी ज़्यादा वलवला और जोश 25 तारीख को होगा। अकरम साहब, लाइव कवरेज हम कर रहे थे, लेकिन लास्ट में आपकी तकरीर का कुछ हिस्सा कट गया गर्मी की वजह से, मोबाइल गर्म हो चुका था। मैं ये जानना चाहूँगा कि 4 अहम काम जसूलकोट कॉन्स्टिट्यूंसी के अगर लोग आपको मैंडेट देते हैं, प्रायोरिटी पे जो करेंगे। सर, मैंने अभी उनके सामने बोला भैया, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो यहाँ वुमेन डिग्री कॉलेज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरे, यहाँ में एक यानी टेक्निकल ये ट्राइबल यूनिवर्सिटी के लिए कोशिश करूँगा इंशाल्लाह। तीसरे ये है कि यहाँ शीप ब्रीडिंग का बहुत बड़ा स्कोप है। उसके लिए इंशाल्लाह यानी करोड़ों रुपए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देती है मेरे पढ़े लिखे नौजवानों को वहाँ। और सबसे ज़्यादा यहाँ टूरिज़्म को बढ़ावा देने की ज़रूरत है, जो मेरे मैनिफेस्टो में है। और मैं अपने नौजवानों के लिए वहाँ 30% जो है वो मैंने अपने मैनिफेस्टो में रखा है कि उनको पूछ के, और जो भी काम यहाँ किया जाएगा नौजवानों के साथ बैठकर, पढ़े लिखे हों उसमें दूसरे लोग हों, इंशाल्लाह उसके बैठ के जो वो बताएंगे वो करेंगे हम। दूसरे ये है कि यहाँ इस इंडस्ट्री की बहुत ज़रूरत है, इंडस्ट्री स्टेट बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये बात है मेरा रब उस मकाम तक पहुंचाए तो तब बात बनेगी। अकरम साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से मैं जावेद राना साहब की बात करूं, उन्होंने मांग उठाई है डिवीज़न के लिए, क्योंकि क्या अकरम साहब भी उसमें शामिल होंगे? आप पुंछ राजौरी को अलग का जो पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी है उसके लिए और डिवीज़न के लिए बात करेंगे? जावेद राना साहब एक जमात के साथ हैं, वो ये कह सकते हैं, लेकिन मैं भी उनके साथ, अगर जमात की अपनी बात है मैं अपनी बात करूँगा, लेकिन होना चाहिए अगर ये डिमांड उनकी है तो मैं भी इसमें उनका साथ दूंगा। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हमें हमारा डिस्ट्रिक्ट हिल डिस्ट्रिक्ट कौन बड़ी अच्छी बात है। अकरम साहब, मैं यहाँ की बात करूँगा, पानी के बहुत ज़खायर हैं सोनकोट कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर, और प्रधानमंत्री साहब की एक स्कीम थी जल जीवन मिशन, जो मुकम्मल तरीके से मुझे फेल दिखाई दी है ज़िला पुंछ के अंदर। उसके लिए क्या अहम इक़दाम होंगे ज़मीनी सतह पर काम करने? बिल्कुल आपने ठीक फरमाया कि जो यहाँ जल जीवन मिशन था वो सिर्फ मिशन ही रहा, जल आया ही नहीं। इसलिए उसके बारे में अल्लाह ताला ने मौका दिया, इंशाअल्लाह ताला अच्छे तरीके से उसको रिवाइज़ किया जाएगा। कहीं अगर किसी चीज़ की भी कमी होगी वो लोगों में बैठ के जिसकी जो भी प्रायोरिटी होगी इंशाल्लाह दी जाएगी। टाइम कम है, बातें बहुत करनी थी। पब्लिक के लिए, सोनकोट कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों के लिए क्या मैसेज रहेगा? मैं फिर अपने लोगों से पुशाने से लेकर इंशाल्लाह खनेतर तक यही अपील करता हूँ, और कि आप 25 तारीख को गैस सिलेंडर पे मोहर लगाएं। आपने अपने आप को कामयाब करना है, क्योंकि आप मेरे ही मैंडेट हैं। आपने मुझे वहाँ कश्मीर से लाया है, अगर आपने मुझे लाया है फिर आपको अपनी इज़्ज़त की पाल करनी चाहिए। और यही मैं कहूँगा कि 25 तारीख को गैस सिलेंडर पे मोहर लगाएं। आइए, आपकी अपनी कामयाबी है। 30 वक्त देने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ चौधरी अकरम लिसानवी। ये जलसा जो आज का था आपने देखा, काफ़ी तादाद में लोग जमा थे यहाँ, गुज्जर पहाड़ी हर कौम से, हर तबका से लोग जो है इस जलसे में आए हुए थे। बहरहाल अकरम साहब ने जो कुछ नुकात रखे, क्योंकि जो हमारा पहला लाइव सेशन था वो कट हो चुका था, इसलिए हमने मुनासिब समझा कि कुछ अहम नुकात जो रह गए हुए उनसे बात की। कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर रखिए। जावेद साहब हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, हमसे बात करेंगे। किस तरह से देखते हैं आज की रैली को, क्या समझते हैं आप? मामूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपको मालूम है कि ये अस्सू का महीना है और हर आदमी इसमें मसरूफ़ होता है, और इस मसरूफ़ियत के महीने में इतना उमड़ता हुआ लोगों का सैलाब देख कर के आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोग चौधरी अकरम साहब को कितना चाहते हैं। और ये असल में जो चौधरी अकरम साहब को 2-2.5 साल का कम अरसा मिला पिछले 2014 के बाद, उन्होंने जो तामीर और तरक्की के काम किए उस वजह से लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं। कहाँ लास्ट रिजाड़ा तक इन्होंने रोड दी, सोलियाँ तक रोडें दी। तो उसके बाद बदकिस्मती हम लोगों की कि ये हुकूमत गिर गई और ये इनका जहाद से इक़्तिदार ख़त्म हो गया। तो आज लोग यही चाहते हैं कि दोबारा चौधरी अकरम साहब इक़्तिदार में आएँ और जो काम रह चुके हैं वो काम लोगों के करें। बिजली का है, पानी का है, रोडों के काम हैं, और इन्हीं बुनियाद पर जो है चौधरी अकरम साहब को आज लोग चाहते हैं। बहुत शुक्रिया। क्या नाम है आपका? जी, मेरा नाम मौलवी नज़ारत हुसैन है जनाब। नज़ारत साहब, किस तरह से देखते हैं आज के इस जलसे को? जनाबी वाला, हमारे चौधरी अकरम साहब वो एक बेहतरीन और दीनदार लीडर हैं। उनके जज्बे को सलाम करते हैं कि आज इस सोनकोट की पूरी धरती को बता दिया कि शेर आया, और बता दिया कि वाकया ही एक बेहतरीन और अजीम लीडर है, जिसने
آج کی اس بہترین سپریم کورٹ کی اس عوام کو بتایا کہ ہاں ہم پوری ڈیولپمنٹ میں کام کریں گے، اچھے طریقے سے کام کریں گے اور بہترین محبت سے کام کریں گے اور بہترین لوگوں کے ساتھ جڑیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور چودھری اکرم صاحب وہ چودھری اکرم صاحب ہیں کہ جو دیندار ہیں، نمازی ہیں، اور ہر وقت جو ہے یہ نماز کے بارے میں ان کو بیان کرتے ہیں، نماز کے بارے میں بتاتے ہیں، اور ہم سب تہ دل کے ساتھ محبت کے ساتھ چودھری اکرم کے ساتھ شانہ باشانہ کھڑے ہیں، اور سپریم کورٹ کی ہر عوام چودھری اکرم کے ساتھ ہے۔ ہمارا اگر کسی پارٹی کے ساتھ اگر ہے تو بی جے پی کے ساتھ ہے۔ اور خدارہ میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں، پوری سپریم کورٹ کی عوام تمہیں کیا ہو چکا ہے؟ بی جے پی وہ سرکار ہے کہ جنہوں نے ہماری مسجدوں میں ہمارے اماموں کے ساتھ کیا کیا، ہمارے ہر جگہ میں اتنا ظلم و ستم کیا ہے، ہماری اسٹیٹ کو چھینا ہے، لیکن تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے کہ تم یہ نعرہ لگاتے ہو کہ ایس ٹی خطرے میں ہے، پہاڑی خطرے میں ہے۔ خدا را یار تم سمجھو، بی جے پی والوں کے ساتھ ہاتھ مت ملاؤ، کل تم رو گے تمہیں کوئی چپ کرانے والا نہ ہوگا، کل تم پچھتاؤ گے تمہیں جو ہے اس کو افسوس کروانے والا کوئی نہ ہوگا۔ خدا را اگر تمہیں اچھا لیڈر چننا ہے، سچا لیڈر چننا ہے تو وہ چودھری محمد اکرم ہے۔ ہمارے کسی پارٹی کے ساتھ کوئی اختلافات نہیں، اگر اختلافات ہے تو بی جے پی سرکار کے ساتھ ہے، اور اس لیے ہے کہ کل آنے والا مستقبل بگڑ سکتا ہے، ہماری مسجدوں میں اذانیں بند ہو سکتی ہیں، ہمارے مائک اتر سکتے ہیں، ہمارے ماحول بگڑ سکتا ہے، لیکن ہماری ریاست کا درجہ چھین لیا ہے، ہر طریقے کے ہماری ماؤں بہنوں کی عزتیں ختم ہو جائیں گی۔ خدارہ میں سب عوام سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، یہاں نہ پہاڑی خطرے میں ہے، نہ گجر خطرے میں ہے، یہاں صرف کرسی خطرے میں ہے۔ ہمارا سچا لیڈر ہے وہ چودھری اکرم ہے۔ چودھری اکرم کو کامیاب کر کے گیس کے بٹن پر جو ہے اس وقت ہاتھ لگا کے اپنا جو ہے گیس کے بٹن پر وہاں اپنا انگوٹھا لگا کر چودھری اکرم صاحب کو کامیاب کریں۔ چودھری اکرم صاحب کی کامیابی ہے پورے سپریم کورٹ کی عوام کی کامیابی ہے۔ یہ جذبہ ہے تمام لوگوں کا۔ میں یہ سمجھنا چاہوں گا، جیسے مولوی صاحب نے ذکر کیا چودھری اکرم صاحب ہمارے شیر ہیں، دوسری پارٹی کے لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ دیکھو دیکھو کون آیا شیر، یہ سب شیر ہیں۔ تو آپ اپنے شیر کو کس طرح سے شیر سمجھتے ہیں؟ حضرت میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ایک چیز سے اندازہ لگا لیجئے، شیر تو سبھی شیر ہی ہیں جی، شیر تو ویسے جنگل میں ہوتا ہے، ہمارا تو لیڈر ہے چودھری اکرم صاحب، میں تو یہ کہوں گا۔ تو آپ یہ اندازہ لیں کہ ایک انسان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے پوری ہندوستان نے طاقت جھونک دی ہے۔ حزب اختلاف کا سب سے بڑا لیڈر راہل گاندھی، یو پی سے لے کر راجستھان تک کے لیڈر یہاں آ چکے صرف اکرم صاحب کی اپوزیشن کے لیے، اور ہمارے ہوم منسٹر صاحب وہ بھی آئے صرف ایک انسان کے لیے۔ ہندوستان نے پوری طاقت جھونک دی ہے، تو آپ اندازہ لگا لیے اصل شیر کون ہے۔ یہ لوگ شیر ہیں کہ وہ ایک اکیلا لسانوں میں بیٹھا ہوا شیر ہے۔ اور آپ دیکھو یہاں کرائے کے لوگ بلا بلا کے ریاست بھر سے لے کے آتے ہیں لوگ اپنی ریلیوں کے لیے، اور گھروں سے آج اتنے مصروفیات کو لوگ چھوڑ کر ایک جمع غفیر آج نے یہاں دیکھنے، کم سے کم بھی میں کہتا ہوں ہزاروں کے تعداد میں لوگ تھے، اس میں پہاڑی بھی تھے۔ ایک بھائی مجھے ابھی پوچھ رہا تھا کہ یہ پہاڑیوں کی ریلی ہے کہ گجروں کی، میں نے بولا بھائی گجر تو ابھی ڈھوکو میں ہے، یہ پہاڑیوں کی کال پہ ہم لوگ آئے ہیں، یہ ریلی پہاڑیوں کی ہے۔ ہم تو ان کے جو لوگ ہم گاؤں میں تھے تو ان کو انہوں نے کال دیا، ہمیں تو ہم آ گئے۔ گجر تو ابھی ڈھوکو میں بھینسیں چرا رہے ہیں، وہ آئیں گے رات دن میں آنے والے ہیں، یعنی وہ 25 کو آئیں، وہ 25 کو آئیں گے سر۔ یہ پہاڑیوں کی ریلی تھی سر، اس میں ہم 10 20 50 لوگ ہوں گے، لیکن یہ ریلی جو ہے یہ پہاڑیوں کی تھی سر، اور پہاڑیوں کی کال پہ ہم لوگ یہاں آئے تھے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیے کہ آپ نے بولا کہ شیر آپ کس اینگل سے دیکھتے ہو، تو آپ دیکھو امیت شاہ صاحب، راہل گاندھی صاحب، عمران پرتاپ گڑھی صاحب، سچن پائلٹ صاحب، یہ ایک انسان کو، وہ دلی میں نعرہ تھا مودی کے لیے ایک اکیلا سب پہ بھاری، میں کہ ان سب کو یہ میسج دیتا ہوں کہ آؤ دیکھو ایک اکیلا سب پہ بھاری جو ہے وہ کون ہے، وہ لسانہ کا چودھری محمد اکرم ہے۔ بہت شکریہ بات کرنے کا۔ آنے والے وقت میں یہ دیکھنا ہے 25 تاریخ کو ان جتنے بھی امیدوار ہیں ان کی قسمت جو ہے وہ ای وی ایم میں قید ہوگی، اور آنے والی 8 تاریخ کو چاہے وہ سپریم کورٹ کی پبلک ہو، چاہے ریاست کے جموں کشمیر یونین ٹیریٹری کے دوسرے حصوں کی جو پبلک ہے وہ کس کو مینڈیٹ دیتی ہے، یہ 8 تاریخ کو پتہ چلے گا۔ بہرحال کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور رکھا کیجئے۔ پیر پنچایت سپیکس کو آپ بڑی محبتیں، بہت پیار دے رہے ہیں، میں امید بھی کرتا ہوں ایسے ہی دیتے رہیں گے۔ اپنا اور اپنے چینل پیر پنچایت سپیکس کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔